अस्सलाम वालेकुम। शोबिज़ गुरु में खुश आमदेद। मैं हूं आपका मेज़बान सिकंदर दरवेश। उम्मीद है आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। दोस्तों, आपको इल्म ही है कि आजकल जो हमारे प्रोग्राम चल रहे हैं वो दिलीप कुमार साहब के हवाले से हैं। आज के प्रोग्राम में भी हम आपको दिलीप कुमार साहब के बचपन से जुड़े, उनकी नौजवानी से जुड़े कुछ मज़ीद वाक़यात बताएंगे और आपकी मालूमात में इजाफ़ा करेंगे ताकि आपको पता चले कि उनकी नौजवानी कैसी गुज़री, उनका बचपन कैसा गुज़रा, वो कहाँ कहाँ पे रहे, क्या क्या उनके शौक़ थे, वो क्या बनना चाहते थे, उनके घर वाले उनको क्या बनाना चाहते थे। अल्लाह का कुछ और ही मंजूर था। दिलीप साहब बॉम्बे में जब शिफ्ट हुए तो उन्होंने एक फ़्लैट लिया, यानी उनके वालिद ने एक बॉम्बे में फ़्लैट लिया अपनी फैमिली को रखने के लिए। वो फ़्लैट था नाग देवी स्ट्रीट में चौथी मंजिल के ऊपर, और उस बिल्डिंग का नाम था अब्दुल्ला बिल्डिंग। पिछले प्रोग्राम में हमने आपको बताया था कि दिलीप साहब किसी बात पे अपने वालिद साहब से नाराज़ होकर पूना चले गए थे, जहाँ पे उन्होंने एक फ़ौजी कैंटीन में मुलाजमत कर ली थी। दिलीप साहब को बचपन से 3 चीज़ों का शौक़ था। एक तो मुतालिया, उर्दू, फ़ारसी और इंग्लिश की किताबें वो बकसरत पढ़ा करते थे, और इन 3 ज़ुबानों पर उनको अबूर भी हासिल था। इन किताबों का, चाहे वो नावल हों, चाहे वो ड्रामे हों, चाहे वो कुछ भी हो, काफ़ी बड़ा ज़ख़ीरा उन्होंने अपने घर पे भी इकट्ठा कर रखा था। दूसरा शौक़ उनका बड़ा दिलचस्प था और वो था पतंग उड़ाने का। दिलीप साहब पतंग उड़ाने के बहुत शौकीन थे। जब वो सुपरस्टार थे, एक मारूफ अदाकार थे, उस वक़्त भी उनकी कोशिश होती थी कि जब भी थोड़ा सा टाइम मिले वो अपने पतंगबाजी के शौक़ को पूरा करें, और बॉम्बे में अपने बांद्रा वाले घर से वो अक्सर पतंगबाजी किया करते थे। तीसरा शौक़ था उनको फ़ुटबॉल खेलने का, और वो एक प्रोफेशनल फ़ुटबॉलर बनना चाहते थे। वो समझते थे कि अगर उनकी हौसला अफजाई की जाए और उनके साथ ताउन किया जाए तो वो एक अच्छे फ़ुटबॉलर बन सकते थे। जबकि उनके वालिद ये चाहते थे कि दिलीप साहब या तो एक वकील बने, कानून की तालीम हासिल करें, या दिलीप साहब सिविल सर्विस में चले जाएं। लेकिन जो अल्लाह को मंजूर था, जो किस्मत में लिखा था, होना वही था। दिलीप साहब नाराज़ होकर पूना चले गए। उस वाक़े के बारे में भी आपको बताते हैं। आपसे ज़िक्र किया था कि दिलीप साहब बहन भाइयों में चौथे नंबर पे थे। उनकी सबसे बड़ी बहन थी सकीना आपा। सकीना आपा का मिजाज अपनी दादी से बहुत मिलता था, यानी आमिराना और जाबिराना। वो सिर्फ़ और सिर्फ हुक्म देना जानती थी। एक दिन शाम के टाइम पे वो घर में कुछ सिलाई का काम कर रही थी। धागा ख़त्म हो गया। उन्होंने दिलीप साहब से कहा कि यूसुफ, जाओ बाहर से धागा बाज़ार से ले आओ, धागा ख़त्म हो चुका है। दिलीप साहब घर से निकले धागा लेने के लिए। रास्ते में उनको ये बात भूल गई कि वो घर से किस मकसद के लिए निकले हैं। बॉम्बे में मेट्रो सिनेमा के पास फ़ुटबॉल का ग्राउंड हुआ करता था। वो वहाँ पे जाके फ़ुटबॉल के खेल में मसरूफ़ हो गए, और जब वापस आए तो उस वक़्त सकीना आपा ने उन पे चढ़ाई कर दी और उनकी खूब क्लास ली, उनको बुरा भला कहा, और वालिद साहब को, यानी दिलीप साहब के वालिद आगा जी को भी शिकायत लगा दी कि मैंने यूसुफ को भेजा था धागा लेने के लिए, ये सारा दिन गुजार के आ गया और धागा लेकर नहीं आया। इस बात पर आगा जी ने उनको काफ़ी सुस्त कहा और काफ़ी उनको डांट पिलाई, उनको काफ़ी झाड़ दिया। इस बात से नाराज़ होकर दिलीप साहब एक दिन खामोशी से घर छोड़कर पूना चले गए। दिलीप साहब के घर छोड़ने के पीछे एक मुहर्रिक तो ये था कि वक्ती तौर पे शायद उनको थोड़ा सा गुस्सा आ गया था, तबीयत में थोड़ा उबाल आ गया था। लेकिन दूसरी प्रोवोकिंग पावर ये भी थी कि वो अपने वालिद साहब का हाथ बटाना चाहते थे। वो अपने ख़ानदान के लिए कुछ करना चाहते थे, क्योंकि उनका ख़ानदान एक बड़ा ख़ानदान था। माशाल्लाह 12 बहन भाई थे, और वालदा वालिद, फिर दादी भी आ जाती थीं, दादा भी आते थे, फिर अक्सर मेहमान भी उनके यहाँ आए रहते थे, जैसे उनकी फूफियाँ वगैरह या करीबी रिश्तेदार। तो वो चाहते थे कि मैं अपने वालिद साहब का हाथ बटाऊँ, मैं मुआशी तौर पर अपने ख़ानदान की खुशहाली के लिए कुछ करूँ। दूसरी जंग अज़ीम का दौर था, और फलों का कारोबार जो उनके वालिद साहब किया करते थे वो तकरीबन ठप हो चुका था। वो कारोबार तकरीबन ख़त्म हो चुका था, क्योंकि फलों की नकलो हरकत जो थी वो बहुत मुश्किल हो चुकी थी जंग की वजह से। दिलीप साहब अपने घर से नाराज़ होकर पूना पहुंच गए, और वहाँ के वाक़यात हमने आपको बताए थे पिछले प्रोग्राम में कि वहाँ एक फ़ौजी कैंटीन में उन्होंने मुलाजमत अख्तियार कर ली और अपना स्टॉल फ़ौजी कैंटीन में लगा लिया। फ़ौजी कैंटीन में
شام کو انگریز فوجی افسران آیا کرتے تھے. دلیپ صاحب چونکہ بہت صاف ستھرے رہتے تھے اور ہمیشہ پینٹ شرٹ انہوں نے پہنی ہوتی تھی، تو انگریز افسران ان کو بہت زیادہ پسند کیا کرتے تھے. اور انگریز افسران اس بات سے بھی بہت خوش تھے کہ دلیپ صاحب بڑی اچھی روانی کے ساتھ انگلش بولا کرتے تھے اور ان کی بات سمجھ لیتے تھے، اپنی بات ان کو سمجھا لیتے تھے. تو انگریز افسران ان کی اس بات سے بہت زیادہ خوش تھے اور دلیپ صاحب کو انگریز افسران چیکو کہہ کر بلایا کرتے تھے. دلیپ صاحب جب وہ کینٹین میں آتے ان کی خوب آؤ بھگت کرتے، ان کے ساتھ گھل مل جاتے، ان کے ساتھ کو گپ شپ کرتے. تو اس وجہ سے وہ انگریز افسران چاہتے تھے کہ چیکو کا زیادہ سے زیادہ وقت ہمارے ساتھ گزرے. اکثر انگریز افسران جب شام کو آتے تھے کینٹین پہ تو انہوں نے سوٹ پہنے ہوتے تھے. دلیپ صاحب کہتے ہیں کہ میرے دل میں اکثر یہ خیال آتا تھا کہ کیا میں بھی کبھی ایسا سوٹ پہنوں گا، کیا ایسے سوٹ کبھی میری ملکیت بھی ہوں گے. نہ جانے کون سی قبولیت کی گھڑی تھی کہ اللہ پاک نے ان کی سن لی اور اس کے بعد میرا خیال ہے دلیپ صاحب نے جو ایک سوٹ ایک دفعہ پہنا اس کو دوسری دفعہ پہننے کی شاید ہی باری آئی ہو یا ان کو موقع ملا ہو. دلیپ صاحب کو سوٹ پہنے ہوئے انداز فلم میں اگر دیکھا جائے تو یہی محسوس ہوگا کہ شاید اس شخص کو دیکھ کے ہی انگریزوں نے سوچا ہوگا کہ پینٹ کوٹ نام کا یا سوٹ نام کا ایک لباس ہونا چاہیے یا ایسا ایک لباس ہونا چاہیے. انہوں نے ایسے سوٹ پہنے، ایسا لباس زیب تن کیا کہ جس کو دیکھ کے لوگ یہ کہتے تھے کہ نہیں ہمیں اس طرح کا لباس پہننا ہے. اور پھر شاید وہ قبولیت کی گھڑی تھی کہ اللہ پاک نے ان کو ایسا نوازا کہ انہوں نے جو بھی لباس پہنا وہ فیشن بن گئے. دلیپ صاحب کی پونا میں ملاقات ہوئی دیویکا رانی سے جو بامبے ٹاکیز کی مالکہ تھی. اچھا، دیویکا رانی سے ملاقات کے بارے میں دو باتیں کہی جاتی ہیں، دو واقعات سننے میں آتے ہیں کہ دیویکا رانی کی ملاقات دلیپ صاحب سے کیسے ہوئی. اس میں پہلا واقعہ تو یوں بیان کیا جاتا ہے کہ دیویکا رانی امیہ چکرورتی جو اس وقت کے ایک بہت بڑے فلم ڈائریکٹر تھے ان کے ساتھ آئیں پونا اور اس فوجی کینٹین میں ان کا آنا ہوا. وہاں پہ انہوں نے دلیپ صاحب کو دیکھا تو وہ چونکہ فلم لائن کی خاتون تھیں، اسٹوڈیو کی مالکہ بھی تھیں، انہوں نے دلیپ صاحب کے اندر چھپی ہوئی اس صلاحیت کو ڈھونڈ نکالا، ان کے اندر کے چھپے ہوئے فنکار کو ڈھونڈ نکالا اور انہیں پتہ چل گیا کہ یہ لڑکا بہت بڑا اداکار بنے گا، یہ لڑکا آگے چل کر بہت کامیابیاں سمیٹے گا. اس کی ایک وجہ اور بھی تھی، یہ بھی کہا جاتا ہے کہ دیویکا رانی جو تھی وہ اشوک کمار صاحب سے ان دنوں بہت نالاں تھیں اور وہ کوئی ایسا چہرہ ڈھونڈ رہی تھیں، کوئی ایسا نوجوان ڈھونڈ رہی تھیں جس کو کہ اشوک کمار صاحب کے مقابلے میں وہ ہیرو بنا سکیں، اشوک کمار صاحب کے سامنے اس کو کھڑا کر سکیں. انہوں نے دلیپ صاحب کو دیکھا اور دلیپ صاحب سے کہا کہ تم یہاں کتنا کما لیتے ہو؟ دلیپ صاحب نے کہا کہ میں 5 روپے روز کے کماتا ہوں. تو دیویکا رانی نے دلیپ صاحب سے کہا کہ یہ میرا پتہ رکھ لو، تم مجھ سے ملنے کے لیے آنا. تو انہوں نے کہا کہ اگر میں آپ سے ملنے کے لیے آؤں گا تو میرا دن ضائع ہو جائے گا اور میں اس دن کی مزدوری نہیں کما سکوں گا. تو دیویکا رانی نے اپنے پاس سے کچھ پیسے ان کو دیے اور کہا کہ اب تو آؤ گے؟ تو دلیپ صاحب نے کہا کہ ہاں جی اب میں آپ سے ملنے کے لیے آؤں گا. اور یوں دلیپ صاحب کی دیویکا رانی سے ملاقات ہوئی اور دیویکا رانی کو ملنے کے لیے دلیپ صاحب بمبئی چلے گئے. ساتھیوں، دلیپ صاحب کی اور دیویکا رانی کی ملاقات کا جو دوسرا واقعہ بیان کیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ نہیں اس طرح نہیں، دلیپ صاحب کی ملاقات دیویکا رانی سے کسی تیسرے شخص کی وجہ سے ہوئی تھی. وہ واقعہ ہم انشاءاللہ آپ کے ساتھ اگلے پروگرام میں بیان کریں گے، آپ کو بتائیں گے کہ وہ دوسرا واقعہ کیا ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ دلیپ صاحب کی دیویکا رانی سے ملاقات ہوئی تھی. خوش رہیے، خوشیاں بانٹیے. اللہ حافظ.